अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हम सारे ये चाहते हैं, हम में से हर बाशऊर इंसान ये चाहता है और कम शऊर वाला भी यही चाहता है कि वो लोगों में इस तरह करके बिहेव करे, ऐसी बात कहे, ऐसा रवैया इख्तियार करे कि लोग उसको अच्छा समझें। लोग ये कहें कि ये बंदा समझदार है, ज़हीन है, इंटेलिजेंट है और इंटेलिजेंट होने की एक सुपीरियर शक्ल है, इमोशनली इंटेलिजेंट है। हर कोई ये चाहता है, लेकिन हम में से कम लोगों को ये बात जो है वो नसीब होती है कि लोग उसके बारे में अच्छी राय कायम करें। आज हम इसी पे बात करने जा रहे हैं कि हम कौन सा काम पब्लिक के अंदर करें, कौन सा ना करें, क्या तरीका और क्या ज़रिया इस्तेमाल करें ताकि हम एक इंटेलिजेंट इंसान लगें, ताकि हम एक इंटेलिजेंट इंसान बने। आज हम इसी पे बात करेंगे और जब हम इस पे बात करने जा रहे हैं तो एक माहिराना राय जो है, एक्सपर्ट ओपिनियन भी ली है और वो एक आर्टिकल की शक्ल के अंदर है जिसका उन्वान है 9 थिंग्स इमोशनली इंटेलिजेंट पीपल अवॉइड डूइंग इन पब्लिक। 9 ऐसी चीज़ें कि जो इंटेलिजेंट लोग, इमोशनली इंटेलिजेंट लोग पब्लिक के अंदर, लोगों के अंदर कहने और करने से ग्रेज करते हैं। ये वो एक्सपर्ट राय है, माहिराना राय है और इसमें उन्होंने 9 चीज़ों का ज़िक्र किया है। ही टॉक्ड अबाउट 9 थिंग। और ये कौन है, एक्सपर्ट कौन है? इनका नाम है ब्रेंडन ब्राउन, जो कि एक जाने माने रिसर्चर हैं, जाने माने मुसन्निफ़ हैं। आइए देखते हैं कौन सी चीज़ें वो हमें एडवाइस कर रहे हैं, कौन सी 9 चीज़ें वो हमें एडवाइस कर रहे हैं कि आपने पब्लिक के अंदर इन चीज़ों को करने से ग्रेज करना है। एक एक करके देखते हैं। सबसे पहली बात वो ये कहते हैं, ओवर शेयरिंग पर्सनल इंफॉर्मेशन। ज़ाती मालूमात जो हैं, अपनी ज़ात के मुतल्लिक बताना, मालूमात देना। और ये ओवर शेयरिंग मतलब ये कि बहुत ज़्यादा लोगों को भी ना दें और बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन भी, बहुत डीप और इंफॉर्मेशन इम्पॉर्टेंट मालूमात भी ना दें। ओवर शेयरिंग पर्सनल इंफॉर्मेशन। दूसरी बात वो ये कहते हैं जो लोगों में शेयर नहीं करनी, वो है ट्राइंग टू डोमिनेट कन्वर्सेशन। आपने गुफ्तगू को डोमिनेट करने की कोशिश नहीं करनी। अपरेंटली बज़ाहिर इंसान इस डोमिनेशन के बाद, छा जाने के बाद इंटेलिजेंट लगता है, दर हकीकत होता नहीं है। और जो वाकई इंटेलिजेंट लोग होते हैं, समझदार लोग होते हैं, वो ये कहते हैं कि भाई ये डोमिनेट करने की ख्वाहिश, हमारी पंजाबी में एक मुहावरा बना हुआ है कि अद्धा भांटा छुलकदा। मतलब ये कि वो एक डॉक्टर इसरार अहमद रहमतुल्लाह अलैह अपने एक लेक्चर में कह रहे थे, एक मुहावरा सुनाया, थोथे चना बाजे घना। तो मतलब ये है कि ये जो डोमिनेट करने की ख्वाहिश है, ये इंटेलिजेंट लोगों के अंदर जो है, जो जेन्युइनली इंटेलिजेंट लोग हैं, वो उनके अंदर नहीं होती है। वो इंटरैक्टिव रहते हैं, वो कुछ बात कहते हैं, कुछ बात सुनते हैं। दूसरों को जानने और समझने का बेहतरीन मौका होता है कि उनकी बात को सुना जाए। लिहाजा ये जो इंटेलिजेंट लोग होते हैं, ये बिल्कुल कोशिश नहीं करते कि वो गुफ्तगू को डोमिनेट कर लें, गुफ्तगू पे गोया के मोनोपोली इख्तियार करने की कोशिश करें। और तीसरी बात वो ये कहते हैं, तीसरी बात जिससे हमें मना कर रहे हैं मुसन्निफ़ कि भई आप इंटेलिजेंट लोगों का ये रवैया नहीं है, वो है इंटरप्टिंग अदर्स, दूसरों को टोकते रहना। ये टोकते रहने की जो हैबिट है, ये अच्छी आदत नहीं है। बहुत बेहतर है कि तहम्मुल से लोगों की बात सुन लें, उनकी बात को इंटरप्ट ना करें। वो जो बात कह रहे हैं, उनकी बात सुन लें। उनकी बात सुनने से एक तो वो राज़ी होंगे, लेकिन आप यकीन करें
آپ کو اس میں سے بہت کچھ حاصل ہوگا، اور آپ کو لوگوں کو سمجھنے کا، اسی بندے کو سمجھنے کا موقع ملے گا کہ جس کی بات آپ کہہ رہے ہیں، اور کئی اور چیزیں جو ہیں وہ ہمیں سمجھ آ جائیں گی جو پہلے ہم صحیح طرح سے نہیں جانتے تھے۔ یہ لوگوں کو ٹوکتے رہنا جو ہے یہ اچھی ہیبٹ نہیں ہے، اور انٹیلیجنٹ لوگ جو ہیں وہ یہ کام نہیں کرتے ہیں۔ چوتھی بات جس سے ہمیں مصنف منع کر رہے ہیں وہ ہے میک نیگیٹو کامنٹس اباؤٹ ادر، لوگوں کے بارے میں منفی رائے جو ہے، منفی تبصرے کرتے رہنا، منفی رائے دیتے رہنا قطن بھی انٹیلیجنٹ لوگوں کی اور ایموشنلی انٹیلیجنٹ لوگوں کی، جو کہ ایک سپیریئر فارم آف انٹیلیجنس ہے، ایک انٹیلیجنٹ لوگوں کی بھی ایک سپیریئر شکل ہے۔ یہ جو ایموشنلی انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں وہ لوگوں کے بارے میں ان کی پیٹھ پیچھے اور ان کی منہ پہ بھی نیگیٹو ریمارکس جو ہیں وہ یہ نہیں دیتے رہتے ہیں، وہ منفی تبصرے نہیں کرتے رہتے ہیں۔ پانچویں بات جو ہے جو ہمیں مصنف بتاتے ہیں، منع کرتے ہیں، ڈسپلینگ امپیشنس اور فرسٹریشن، یہ جو ہے بے صبری کا مظاہرہ کرنا، اور کہہ لیں مایوسی کا اور بے صبری کا مظاہرہ کرنا، جھنجھلاہٹ کا مظاہرہ کرنا بالکل غلط بات ہے، اور ایک امپلسو رد عمل دینا، ایک نی جرک ریئیکشن دینا، فوری کوئی رد عمل دے دینا، ایسے ہی جو کوئی بات آئی اور وہ کہہ دی، جو کام ذہن میں آیا فوراً کر دیا بغیر سوچے سمجھے، جو ہے یہ قطعاً غلط بات ہے۔ اور جو انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، جو ایموشنلی انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، قطعاً بھی وہ یہ بات نہیں کرتے، اور ان کو ایڈوائس ہے کہ آپ گہری سانس لیں، 2-3 گہری سانسیں لے لیں، اپنے موبائل کو چاہے اس کو چیک کرنا شروع کر دیں، چاہے آپ ہلکی پھلکی گفتگو شروع کر دیں، لیکن یہ جو بے صبری کا مظاہرہ کرنا ہے، یہ جو فرسٹریشن کا مظاہرہ کرنا ہے، یہ جو امپلسو رد عمل دینا ہے، فوری طور پہ ایک رد عمل دے دینا، ایک بات ذہن میں آئی کہہ دینا، اس سے گریز کریں۔ یہ آپ کو انٹیلیجنٹ انسان ثابت نہیں کرتے، بلکہ آپ کو ایک ان انٹیلیجنٹ انسان جو ہے وہ ثابت کرتے ہیں۔ چھٹی بات وہ یہ کہتے ہیں، مصنف کہتے ہیں اگنورنگ باؤنڈریز، یہ جو حدود ہیں، یہ جو رولز ہیں، یہ جو ڈسپلن ہے، آپ کبھی بھی اس کو اگنور نہ کریں، کبھی بھی اس کو نظر انداز نہ کریں۔ انٹیلیجنٹ لوگوں کا یہ وہ وتیرہ نہیں ہوتا۔ سپیریئر انٹیلیجنٹ جو ہوتی ہے، ایموشنل انٹیلیجنس، اس کے رکھنے والوں کا یہ کام نہیں ہوتا۔ اگنورنگ باؤنڈریز، جو کسی نے لائن کھینچ دی ہے آپ اس لائن کا احترام کریں، جو کسی نے حدود و قیود بنائی ہیں آپ ان کا احترام کریں، جو رولز اور ریگولیشنز بنے ہوئے ہیں ان کا احترام کریں۔ یہ ڈسپلن کی بات ہے اور یہ بہت اہمیت کی حامل بات ہے۔ ساتویں بات جو ہے مصنف کہتے ہیں بینگ اوورلی کرٹیکل، آپ ضرورت سے زیادہ ہی تنقید کرتے رہتے ہیں، ہر وقت شکوے شکایات کرتے رہتے ہیں۔ یہ کبھی بھی انٹیلیجنٹ انسان اس طرح نہیں کرتا۔ اس کی وجہ سے ہماری سوچ رک جاتی ہے، بلاک ہو جاتی ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے آگے بڑھنے کے امکانات نہیں ہیں۔ آگے جو آٹھویں بات کہتے ہیں مصنف منع کرتے ہیں ہمیں نیگلیکٹنگ ٹو لسن ایکٹیولی اٹینٹیولی، جب آپ لوگوں کی بات دھیان سے اور توجہ سے نہیں سنتے ہیں، جب آپ ایک اچھے لسنر نہیں بنتے ہیں، آپ بہت ساری انفارمیشن سے اور بہت سارے نالج سے، بہت ساری وزڈم سے اپنے آپ کو محروم کر لیتے ہیں اور لوگوں سے اچھے تعلقات بھی نہیں بنا پاتے۔ بات یہ ہے وہ بندہ بولنے والا انٹیلیجنٹ نہ صحیح، لیکن وہاں سے بھی انفارمیشن ملیں گی، وہاں سے بھی نالج ملے گا، وہاں سے بھی وزڈم مل سکتی ہے۔ اپنی عقل میں ان کی بات کو سن کر اپنی عقل میں کوئی اچھی بات آ سکتی ہے۔ یہ 9 باتیں ہیں جو مصنف کہتے ہیں کہ 9 things emotionally intelligent people avoid doing in public. Thank you.